बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। आज मैंने आपको उशा कान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सुरखैल का वाक़या सुनाना है। बुनियादी तौर पे आप ये समझें कि इश्क की तकवीम में कहते हैं कि फ़ासले जो हैं वो ज़मान के हों या मकान के हों, फ़ासले तारीख़ के हों या जोग्राफ़िया के हों, वो कोई माने नहीं रखते। आशिक लोग जो होते हैं, जो सच्चे आशिक होते हैं, उनको जो है हिजर में भी वसाल की लज़्ज़तें मिलती हैं। इसकी सबसे बड़ी मिसाल जो है वो सैयदना उवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु है। ये हुज़ूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इनको सहाबियत का शरफ़ तो नहीं मिला, चूँकि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ारी हयात में एक या दो मरतबा मदीना मुनव्वरा आए, लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी, वापस चले गए। चूँकि इनकी वालदा इंतहाई ज़ईफ़ थी और साथ जो थी वो नाबीना थी, तो ये अपनी वालदा की खिदमत में रहते थे। लेकिन बावजूद दूर रहने के, करन में रहने के, सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा के सामने इनकी निशानियाँ भी बताई थी और फरमाया था कि ताबईन में मेरा बेहतरीन दोस्त जो है उवैस करनी है। उवैस करनी वो नाम है, जब हम इनका ज़िक्र करते हैं तो क़ल्ब ज़हन पे एक ताज़गी और ऐसे लगता है जैसे एक खुशबू आती है। और ये वो हस्ती थी जिनकी सांसों में भी जो थी इश्क़ मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशबू आती थी। और इनकिसारी और इसका ये मामला है कि इनकिसारी और इसकी मेराज जो थी वो इनके कदमों के बोसे लेती थी। किसी ने बड़ी खूबसूरत बात कही थी कि मेरे क़ल्ब को भी नसीब हों तेरी ज़ात से वही निस्बतें, वो जो अज़मतें थीं बिलाल की, वो जो राब्ते थे उवैस के। तो सैयदना उवैस करनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को हज़ूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आपने मशहूर वाक़या सुना हुआ है कि अपना जुब्बा मुबारक तोहफ़े के तौर पर दे के सैयदना फ़ारूक आज़म और सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा को भेजा था। और एक रवायत के मुताबिक सैयदना बिलाल हबशी भी इनके साथ थे। जब ये करन में पहुँचे और सैयदना बिलाल हबशी को सैयदना अली मुर्तज़ा और सैयदना उमर फ़ारूक ने कहा ज़रा ढूंढो यार वो किधर है। वो कहते हैं ढूंढने के लिए गए तो देखा कि बाहर वो बस्ती से बाहर जो थे वहाँ पे नमाज अदा कर रहे थे और ऊँट इनके साथ थे। इनके ऊँट, ये ऊँट चराया करते थे और बहुत सादा लिबास, ये ऊँट के बालों का बना हुआ सर्दी गर्मी में एक ही लिबास पहनते थे। तो ये अपनी इबादत में मसरूफ़ थे और हैरान हो गए वो देख के। उन दिनों बहुत शोर था कि भेड़िए जो थे वो ऊँटों को खा जाया करते थे, लेकिन वहाँ भेड़िए जो थे वो इर्द गिर्द ऊँटों की हिफाजत कर रहे थे। तो एक तो इनको ये सैयदना बिलाल हबशी को बहुत ये जो बात थी इसने हैरान किया। उसके बाद जो उन्होंने सलाम फेरा तो कुछ आपस में गुफ्तगू हुई। उन्होंने बताया कि सैयदना उमर फ़ारूक और सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा तशरीफ़ लाए हुए हैं। फिर उनसे मुलाकात हुई तो मुलाकात में इन्होंने जो पहला सवाल किया, कहा कि तुम तो हर वक्त हुज़ूर सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नूरे पाक है और वो जो जबीन पाक है, हुस्न मुस्तफ़ा के जलवों में आप तो हर वक्त जो है वो मसरूफ़ रहते हैं, आप देखते रहते हैं। उनका यकीनन अल्लाह ने बड़ी सआदत बख्शी है। इनका मैं एक सवाल पूछता हूँ, मुझे ये बताइए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर आपने तो बहुत देखा है, तो ये जो दो भवें मुबारक थी आपस में मिली थी या इनमें फ़ासला था? तो उन दोनों ने मुस्करा के कहा कि ये तो हमने कभी नोट नहीं किया, इतना टिकटिकी लगा के नहीं, हमने कभी चेहरा अनवर को कोई देख ही नहीं सकता था, ताब ही नहीं ला सकता था। इससे एक बात तो अहले मार्फत ने कही कि लगता है कि दूर रहकर वो जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्बत के मज़े, ये फ़ुरकत में भी कुर्बत के मज़े लेते थे सैयदना बिलाल हबशी। और उनको हुलिया मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जमाल मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर वक्त निगाहों के सामने रहता था। दूसरा इनका वाक़या जो है वो बहुत दिलचस्प है। इनके कई करामात के वाक़या हैं, जिनमें से एक जो बहुत ही दिलचस्प वाक़या है वो ये है कि हज़रत हबीब बिन सुहैल बयान करते हैं, कहते हैं कि हम समंदर में एक दफ़ा सफ़र कर रहे थे और बहुत बड़ी कश्ती थी जिसमें हम सफ़र कर रहे थे। उसमें जहाज़ उस ज़माने में लकड़ी का जैसे समझे, उसमें कुछ सामान भी था मदीना मुनव्वरा के लोगों का, और मदीना की तरफ जा रहे थे। रास्ते में कहते हैं कि उस सफ़र में जो था तूफ़ान आ गया और कश्ती जो थी वो बिल्कुल डूबने लगी। तो हमने कहा कि भाई जो है इस वक्त बड़ी सूरत हाल जो है वो बड़ी नाजुक हो गई है और इस वक्त बचना मुमकिन नहीं। तो कहते हैं एक कंबल पोश जो था वो निकला, उस हमारे जहाज़ लकड़ी के जो कश्ती थी बड़ी, उसमें से निकल के उसने बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ी और कुछ तिलावत करनी शुरू की और वो पानी पे चलने लगा और कहने लगा दुनिया का ख्याल जहन से निकाल दो, दुनिया को तर्क कर दो
اور ہمارے پیچھے پیچھے آؤ۔ ہم نے کہا آپ دعا کریں ہمارے لیے، دیکھیں ہم پہ کیسا مشکل وقت ہے۔ انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، تم اللہ تعالیٰ کی قربت پیدا کرو اور ترک دنیا کے ساتھ بسم اللہ پڑھو اور کشتی سے باہر آ جاؤ۔ کہتے ہیں ہم بھی باہر آئے اور ہم چلتے چلتے جو تھے وہ کنارے پہ پہنچ گئے۔ جب ہم وہاں پہنچے تو ہمیں بہت دکھ تھا، ہمارا بہت زیادہ مال تھا اس کشتی میں، یا جو بھی جہاز اس کو کہتے ہیں اس میں تھا۔ تو کہتے ہیں ہم پریشان تھے ان کے پاس۔ تو انہوں نے کہا اگر تم وعدہ کرو نا کہ مدینہ منورہ میں آج کل لوگ قحط کی کیفیت سے دو چار ہیں، تو مدینہ پہنچ کے یہ سارا مال جو ہے تم غرباء میں مفت تقسیم کرو گے تو یہ کشتی بھی مل جائے گی، مال بھی مل جائے گا۔ انہوں نے فوراً اپنی نیت بدلی، انہوں نے کہا ہم ایسا ہی کریں گے۔ اتنی دیر میں دیکھتے ہیں کہ پانی جو تھا، سمندر کی موجیں جو تھیں، وہ کشتی کو لا کے انہوں نے کنارے پہ رکھ دیا، تو اس طرح ان کی کشتی بھی بچ گئی۔ دوسرا واقعہ ان کا بہت دلچسپ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک خاص نگاہ عطا فرمائی تھی۔ حضرت حرم بن حیان کہتے ہیں کہ مجھے بہت شوق تھا، یہ بھی تابعی تھے، کہ میں جا کے ان کی زیارت کروں۔ تو کہتے ہیں میں گیا کرن میں، لوگوں نے کہا وہ یہاں سے چلے گئے ہیں، وہ تو کوفہ میں رہتے ہیں۔ کہتے ہیں میں کوفہ کی طرف چلا تو بصرہ کے قریب جا کے میں نے دیکھا کہ دریا کے کنارے یہ بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ وہاں پہ وضو فرما رہے تھے۔ کہتے ہیں میں جو ہی سامنے ہوا میں نے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو جواباً سیدنا اویس کرنی نے کہا حرم بن حیان وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کہتے ہیں میں نے انہیں کہا کہ مجھے بڑی حیرت ہے، میں تو آپ سے کبھی پہلے ملا نہیں، آپ نے یہ میرا نام کیسے پکار کے کہا؟ تو انہوں نے جواباً کہا کہ عرفت روحی روحہ کا، میری روح نے تیری روح کو پہچان لیا، اور انہوں نے فرمایا کہ بس قیامت قریب ہے اور اس لیے اس کی تیاری کرو۔ سیدنا اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزارات جو ہیں وہ کئی شہروں میں ہیں، ان کا یمن میں بھی ہے اور عراق میں بھی ہے، ایران میں بھی ہے، بڑے بڑے شہروں میں ان کے جو مزارات ہیں اس کے بارے میں آتا ہے کہ کئی شہروں میں ہیں۔ یہ چونکہ انہوں نے دعا کی تھی کہ یا اللہ کریم مجھے جو ہے مستور رکھنا، لوگوں پہ میرا ظاہر نہ ہو، تو ان کا اس وقت جو مزار ہے، عراق کے لوگ کہتے ہیں کہ یہاں ہے ان کا مزار، یمن کے لوگوں نے بھی مزار بنایا ہوا ہے، شام میں بھی ان کا مزار ہے، آذربائیجان میں ہے اور سندھ میں حضرت اویس کرنی کے مزارات اتنے ہیں۔ تو جب یہ میدان حشر میں آئیں گے تو حدیث پاک کے مطابق 70,000 ملائکہ سیدنا اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شکل میں ہوں گے، جو پہچانے نہیں جائیں گے کہ اویس کرنی ان میں سے کون ہے۔ یعنی اتنا ان کی اللہ نے دعا، اور مستجاب الدعوات ہے، جو دعا مانگتے تھے قبول ہوتی تھی۔ میں آج کی نوجوان نسل کو یہ خاص طور پہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ مقام ان کو کیسے ملا۔ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اپنی ماں کی خدمت کی وجہ سے ان کو یہ مقام ملا ہے۔ عبادت اور ریاضت تو یقیناً وہ کرتے ہی تھے۔ تو یہ سمجھ لیں کہ اگر ماں باپ کی آپ توقیر اور عزت اور احترام نہیں کریں گے تو آپ بھول جائیں کہ آپ کوئی مقام حاصل کر سکتے ہیں۔ نہ آپ کی نمازیں کام آئیں گی، نہ آپ کے روزے کام آئیں گے، نہ آپ کے حج اور زکوٰۃ کام آئیں گے۔ پہلے آپ کو ماں باپ کی خدمت اور ان کی عزت اور تکریم کریں گے تو پھر یہ سارے فیض جو ہے یہ آپ کو ملیں گے۔ میری دعا ہے اللہ کریم حضور سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں غیر مشروط محبت لامحدود فداری نصیب فرمائے۔ نعرہ لگاتے رہیے، یہ نعرہ میں تو صبح و شام لوگوں سے لگواتا ہوں اور انشاءاللہ گاتا رہوں گا، چونکہ مجھے معلوم ہے پاکستان کے اندرونی بیرونی دشمنوں کو اس کی بڑی تکلیف پہنچتی ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔